हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। एक जजीरा जहां औरतें रंग बिरंगे नकाब पहनती हैं, लोग मिट्टी खाते हैं और हर रोज दुनिया का 20% तेल इनके पीछे से खामोशी से गुजर जाता है और इन्हें पता भी नहीं चलता। ये जजीरा ईरान मुल्क में मौजूद है और इसे दुनिया स्टेट ऑफ हॉर्मुज के नाम से जानती है। अगर ये स्टेट एक दिन के लिए बंद हो जाए तो पूरी दुनिया की गाड़ियां, जहाज और फैक्ट्रियां रुक जाएंगी। और जैसा कि आजकल हम सब लोग देख रहे हैं, यहाँ पर रहने वाले लोग आज भी ऐसे जी रहे हैं जैसे वो सदियों पहले जीते थे। ना बिजली, ना बड़े बड़े सिस्टम, और शायद यही लोग हम सबसे ज्यादा समझदार हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको इस स्टेट की ऐसी बातें बताऊंगा जिनके बारे में आज से पहले आपने शायद कभी ना सुना हो। और इस जजीरे की वो हैरत अंगेज बातें भी हैं जो आपको सोचने पर मजबूर कर देंगी। तो बस आप वीडियो के एंड तक साथ बने रहिए। और अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, हॉर्मस एक ऐसा जजीरा है जो देखने में लगता है जैसे किसी ने रंगों से खेलकर बनाया हो। यहाँ जमीन का रंग लाल है, फिर सुनहरी और फिर जामुनी, और ये सब रंग बस चंद कदमों के फर्क पर बदल जाते हैं। इसकी वजह ये है कि ये जजीरा एक बहुत पुरानी नमक की परत के ऊपर बना है जो करोड़ों साल पहले जमीन के अंदर से बाहर आई। इसमें लोहा, गंधक और कई तरह के मादनियात मिले हुए हैं जो मिलकर ये अनोखे रंग बनाते हैं। साइंटिस्ट ने यहाँ पर 70 से ज्यादा मुख्तलिफ रंगों की मिट्टी ढूंढी है और सबसे हैरानकुन बात ये है कि जब भी बारिश होती है तो ये रंग बदल जाते हैं। मतलब आज जो जजीरा है कल वो बिल्कुल वैसा नहीं होगा। ये एक जिंदा तस्वीर है जो हर रोज खुद को नए सिरे से बनाती है। दोस्तों, अगर ये जजीरा यूरोप में होता तो शायद आज यहाँ पर हजारों होटल होते, हवाई अड्डे होते और लाखों टूरिस्ट होते। लेकिन हॉर्मस आज भी तकरीबन इसी तरह है जैसे सदियों पहले था। यहाँ ना कोई बड़ा हवाई अड्डा है, ना कोई बड़ी होटल चेन और ना ही कोई सीधा रास्ता। पहुँचने के लिए ईरान की सरजमीन से कश्ती के जरिए आना पड़ता है। पूरे जजीरे पर 5000 से भी कम लोग रहते हैं और साल भर में आने वाले टूरिस्ट भी बहुत कम हैं। इसकी वजह खूबसूरती की कमी नहीं बल्कि रास्ते की मुश्किल, सियासी हालात और इंफ्रास्ट्रक्चर का ना होना है। लेकिन जो लोग यहाँ पर पहुँच जाते हैं वो कहते हैं कि यहाँ पर एक अजीब सा सुकून है, जैसे अभी दुनिया को इस जगह के बारे में पता नहीं चला और आप वहाँ पहले पहुँच गए हों। हॉर्मस पर जिंदगी बहुत सख्त है। गर्मियों में दर्जा हरारत 45 डिग्री ग्रेड यानी 113 डिग्री फ़ारेनहाइट तक पहुंच जाता है। मीठा पानी बहुत कम है और जमीन भी ऐसी नहीं कि बहुत कुछ उगाया जा सके। लेकिन यहाँ के लोगों ने फितरत से लड़ने के बजाय इसके साथ चलना सीखा है। इनके घर इस तरह बने हैं कि हवा अंदर आती है और गर्मी बाहर रहती है। बिजली के बगैर मछली पकड़ना समंदर की लहरों के हिसाब से होता है और यहाँ के लोगों को जो मिलता है ये इसे संभाल कर इस्तेमाल करते हैं। जरूरत से ज्यादा लेने का यहाँ रिवाज नहीं, क्योंकि यहाँ पर गुंजाइश ही नहीं है। और यही सोच सबसे बड़ा सबक है, बस इतना लो जितनी जरूरत हो। आज की दुनिया जहां हर चीज में ज्यादा की दौड़ लगी है, वहां ये जजीरा खामोशी से एक और ही रास्ता दिखाता है। दोस्तों, इस जजीरे की औरतें एक खास किस्म का निकाब पहनती है जिसे बोरका कहा जाता है। पहली नजर में लगता है जैसे छुपाने के लिए पहनाया गया हो, लेकिन असल में ये एक ढाल है। इस इलाके में सूरज इतना तेज और नमकीन हवाएं इतनी सख्त हैं कि खुली जल्द खराब हो जाती है। ये नकाब नाक, गाल और माथे को बचाता है। लेकिन इससे भी ज्यादा दिलचस्प बात यह है कि इसका रंग, इसकी सलाई और इसकी शक्ल बताती है कि औरत कहाँ की है, इसका ताल्लुक किस तबके से है और वो शादीशुदा है या नहीं। ये एक ऐसी जुबान है जिसमें अल्फाज नहीं बस निशान हैं जो सिर्फ जानने वाले समझते हैं। जो बज़ाहिर छुपा हुआ लगता है दरअसल वो बहुत कुछ कह जाता है। ये सुनकर अजीब लगेगा लेकिन हॉर्मस पर लोग वाकई ही मिट्टी खाते हैं। यहाँ की सुर्ख मिट्टी जिसे गलाकस कहते हैं और इसे साफ करके मसालों के साथ मिलाया जाता है, और एक मुकामी रोटी जिसे तोमशी कहते हैं
اس میں ڈال دیا جاتا ہے۔ یہ کوئی پاگل پن نہیں، اس میں لوہے اور دوسرے معدنیات ہیں جو ایسی جگہ پر کام آتے ہیں جہاں نہ زیادہ کھیتی ہے نہ گوشت آسانی سے ملتا ہے۔ شروع میں یہ مجبوری تھی، پھر آہستہ آہستہ یہ روایت بن گئی اور اب یہ ان کی پہچان ہے۔ اس کا ذائقہ تھوڑا کسیلا ہوتا ہے، جیسے بارش کے بعد مٹی کی خوشبو آتی ہے، ویسے ہی کچھ یہاں زمین صرف چلنے کے کام نہیں آتی، یہ کھانے کی میز پر بھی پہنچتی ہے۔ دوستو، سال بھر میں ایک بار پورے ساحل پر ایک کام رک جاتا ہے اور وہ ہے مچھلی پکڑنا۔ پورے 24 گھنٹے کے لیے کوئی کشتی سمندر میں نہیں جاتی، کوئی جال نہیں پھینکا جاتا، یہاں تک کہ چھوٹے چھوٹے جھینگے اٹھانا بھی منع ہے۔ اس روایت کو نسیات کہتے ہیں، یعنی مچھیروں کا نیا سال۔ صدیوں سے یہ رواج چلا آ رہا ہے۔ سوچ بہت سادہ ہے، سمندر کو بھی آرام چاہیے، اسے بھی وقت چاہیے کہ وہ خود کو دوبارہ بھر سکے۔ لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، سمندر میں نہاتے ہیں اور شکر گزاری کی رسمیں ادا کرتے ہیں۔ دوستو، بجلی آنے سے پہلے جب گرمی 48 ڈگری تک پہنچ جاتی تھی تو یہاں کے لوگوں نے ایک ایسا نظام بنایا جو آج بھی کام کرتا ہے۔ قریبی کشم جزیرے پر بادگیر نامی ہوا کے مینار بنائے گئے جو اوپر سے ٹھنڈی ہوا پکڑتے اور گھر کے اندر لے جاتے ہیں، بغیر کسی پنکھے کے، بغیر بجلی کے۔ گھر کا اندر باہر سے کافی ٹھنڈا رہتا ہے۔ پانی کے لیے سینکڑوں کنویں بنائے گئے اور ہر کنویں کو باری باری استعمال کیا جاتا تھا۔ آج دنیا کے بڑے بڑے شہر اربوں روپیہ خرچ کر رہے ہیں عمارتوں کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے، اور جواب وہی نکل رہا ہے جو سینکڑوں سال پہلے یہاں کے لوگ جانتے تھے۔ کشم جزیرے کے اندر زمین کے نیچے ایک ایسی جگہ ہے جو بالکل الگ دنیا ہے۔ نمکدان نامی یہ نمک کا غار ایشیا کا سب سے لمبا نمک کا غار ہے، 6.5 کلومیٹر سے بھی زائد لمبا۔ اندر جاتے ہی ٹھنڈک محسوس ہوتی ہے اور اندھیرا ہو جاتا ہے، لیکن سب سے زیادہ عجیب بات آواز کا آنا ہے۔ نمک کے کرسٹل آواز کو جذب کر لیتے ہیں، پتھر کی طرح واپس نہیں پھینکتے۔ چند منٹ بعد ہی آپ کو اپنی سانسوں کی آواز سنائی دینے لگتی ہے، پھر دل کی دھڑکن اور پھر خون کا بہنا بھی۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بہت سکون ملتا ہے، کچھ بے چین ہو جاتے ہیں۔ مقامی لوگوں کا ماننا ہے کہ یہاں کی ہوا سانس کی تکلیف میں آرام دیتی ہے۔ ہارمز کے قریب ساحل کے چھوٹے چھوٹے گاؤں میں ایک زبان اپنی آخری سانسیں لے رہی ہے۔ اس زبان کا نام کمساری ہے اور آج اسے صرف 4 سے 5 ہزار لوگ بولتے ہیں۔ یہ زبان کیسے بنی؟ صدیوں تک یہ علاقہ ایران، عمان، ہندوستان، افریقہ اور یورپ کے بیچ تجارت کی گزرگاہ رہا ہے۔ مختلف ممالک کے ملاح اور سوداگر یہاں آتے رہے اور اپنی زبان کے کچھ الفاظ یہاں چھوڑ جاتے رہے۔ فارسی بنیاد پر عربی کے اثر کے ساتھ پھر پرتگالی، ہندی اور سواحلی کے ٹکڑے، یہ سب مل کر کمساری زبان بنی ہے۔ یہ ایک زبان نہیں، یہ صدیوں کی تاریخ ہے۔ دوستو، صدیوں تک دنیا کی بڑی بڑی طاقتیں ہارمز اسٹیٹ پر قابو پانا چاہتی تھیں، کیونکہ جو یہاں کا مالک ہو وہ پوری دنیا کی تجارت کو روک سکتا ہے۔ 1500 کی دہائی میں پرتگالی یہاں پر آئے، توپیں لائے اور ایک قلعہ بنایا۔ 100 سال سے زائد یہاں ان کا راج رہا۔ پھر 1622 میں علاقے کی طاقتوں نے انہیں نکال باہر کیا۔ اس کے بعد بھی کئی اور آئے، ہر ایک نے سوچا کہ اس جگہ کو قابو کر لیا تو سب کچھ مل جائے گا، لیکن کوئی بھی یہاں پر زیادہ دیر تک نہیں ٹکا، کیونکہ یہ جگہ کسی کی نہیں، نہ طاقت کی، نہ پیسے کی اور نہ کسی سلطنت کی۔ یہ جغرافیے کی ہے اور وقت کی ہے۔ لہریں آج بھی وہی ہیں، ہوائیں آج بھی وہی ہیں اور ہارمز آج بھی وہیں پر کھڑا ہے۔ دوستو، آخر میں یہ جگہ ایک سوال دے کر جاتی ہے۔ دنیا کے لیے ہارمز ایک راستہ ہے، تیل کا، تجارت کا، معیشت کا، لیکن یہاں رہنے والوں کے لیے یہ ان کا گھر ہے، ان کی پہچان ہے اور ان کی زندگی ہے جو نسل در نسل بنی ہے۔ ایک راستہ وہی ہے جو چل رہا ہے، نکالتے رہو، استعمال کرتے رہو اور آگے بڑھتے رہو۔ دوسرا راستہ یہ پوچھتا ہے کیا ہم اس جگہ سے کچھ سیکھ سکتے ہیں، پہلے اسے پوری طرح بدل دینے سے پہلے، کیونکہ اسٹیٹ آف ہارمز صرف تیل کا راستہ نہیں، یہ یاد دہانی ہے کہ زندگی ہمیشہ زیادہ لینے سے نہیں بلکہ صحیح توازن سے چلتی ہے، اور یہ فیصلہ صرف اس جزیرے کا نہیں، یہ فیصلہ ہم سب کا ہے۔ تو دوستو، یہ تھا اسٹیٹ آف ہارمز۔ آپ کو کیسا لگا؟ اپنی رائے کا اظہار ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔